فاطمہ پڑھی، یہ اسی گھر کا صدقہ ہے، اسی گھر میں یہ سکھایا
کے تعلیم دی گئی کہ الناس زبان کا اسنا دل مشتے، لوگ آپس میں ایسے برابر ہیں جیسے کنگھی کے دام برابر ہوا کرتے ہیں. بس میں اپنی گفتگو کو ایک گھر نورانی کیسے ہوتا ہے، ایک گھر بابرکت کیسے بنتا ہے، برکت کہتے کسے ہیں، ایک انسان کی زندگی کیسے بابرکت بن سکتی ہے، اور خود ایک انسان اپنی عمر اور اپنی حیات کو کیسے بابرکت بنا سکتا ہے، اور ایک گھر کے بابرکت بننے میں اس گھر میں رہنے والے ماں اور باپ کا کردار کیا ہے. اسی لیے میں نبی گرامی حضرت محمد مصطفیٰ اللہ اور رسول
जाए कि ऐ काश चांद निकल जाए, कली हो जाए। मगर सीधा ने मतलब मैंने तो अपने इमाम की सीरत देखी है जिसने रमजान को रो रो कर फिदा किया। अब आप सुनिएगा, सुनिएगा फिदा का मतलब क्या है। अपने मौजू पर आ जाऊंगा क्यों रमजान को फिदा कहा जाता है। जो इंसान का बड़ा हकीकी दोस्त होता है, जिससे कल्बी लगाव होता है, उसे फिदा कहा जाता है। और जिससे बहुत गहरा रब्त हो, उसके जाने पर इंसान को तकलीफ होती है। रिवायत में लिखा है कि जमाने में शुरू पाया जाता है। ये जो जमाना आता है, जुमेरात, जुमा, वक्त, रमजान, मुहर्रम, इनमें हयात पाई जाती है, इनमें जिंदगी पाई जाती है, इनमें शोर और इकराम पाया जाता है। इतना ही नहीं, जमानों में मोहब्बत और कुफ्र भी पाया जाता है। यानी ये दिन भी इंसान से मोहब्बत करते हैं, ये दिन भी इंसान से नफरत करते हैं। और इतना ही नहीं, हदीस में कि हम किस जमीन पर चलते हैं ना, नबी पाक का फरमान है कि जमीन के बास टुकड़े आपस में बास से बातें करते हैं। तो जमीन का एक हिस्सा दूसरे हिस्से से कहता है, क्या आज कोई तुम पर ऐसा बंदा गुजरा है जिसने अपनी पेशानी को अपनी खालिक की बारगाह में रखने के लिए तुम पर खुदा का सजदा किया। अजीब बात है, जमीन का एक टुकड़ा दूसरे टुकड़े से पूछता है, क्या कोई ऐसा गुजरा। ऐसा क्यों पूछता है। तो जिस जमीन पर किसी बंदे महबूब ने अपना सर रखा ना, वो जमीन फख्र से कहती है दूसरे टुकड़े से, आज तो मुझ पर अल्लाह का एक ऐसा बंदा गुजरा है जिसने अपनी पेशानी मुझ पर रख दी है। एक सलावत पढ़िएगा मोहम्मद। मेरे लिए शर्फ की बात है। तो जमीन में शुरू, समाज में शुरू, मकान में शुरू, रसी मतलब हयात पाई जाती है। इसी तो बार की उसको सरकारे दो आलम के पयाम आते हैं, जो बुरे वक्त में इंसान के काम आते हैं। तल्ख कामों को पिलाता है ख्वाबे शीरीं, बख्शता है किसी मुस्तर को जो कैफे तरकीन। उम्र भर खिदमत इंसान से जो थकता ही नहीं, उम्र भर खिदमत इंसान से जो थकता ही नहीं, उसकी सरकार में खुद अर्श झुकाता है जमीन। उसकी सरकार में खुद अर्श झुकाता है जमीन। अपने जानों पे जो दुखियों को सुला लेता है, उसको अल्लाह कलेजे से लगा लेता है। जमाने तक उससे फायदा पहुंचता रहता है।
انسان کا کیا مقام ہے تو قرآن کہتا ہے اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، خدا کی قسم جسے قرآن عظیم کہتے ہیں اس کا کیا مقام ہوگا، کیا مرتبہ ہوگا، کیریکٹر ہی عظیم ہے۔ اسی لیے تو عزیزان محترم طائف کے لوگ، پیسے والے لوگ آ کر کہہ رہے تھے اے اللہ تو نے اپنی اتنی عظیم کتاب میں فقیر انسان کو اتار دیا، جس طرح باپ ہے باپ اتنی اثر یہ کہ عظیم انسان پر طائف کا مالدار انسان آ کر کہہ رہا تھا کہ اے اللہ اپنی کتاب کسی پیسے والے انسان پر اتار دیتا، مگر جانے قربان ہوں عزیزان محترم میرے نبی کے قلب پر اللہ نے اپنے کلام کو نازل کر کے یہ بتا دیا کہ دیکھو اسلام میں پڑھائی کا معیار مال و دولت و بلڈنگ نہیں ہے، ہمارے نزدیک کو سب سے عالی مقام وہی ہے جس کا کردار و کیریکٹر اور اخلاق اللہ،
दाने को मुबारक दाना बनाते हैं, इस दाने को मुबारक दाना बनाते। आइए ऐसे मित्रम, एक बाप एक घर को बाबरकत बनाता है, एक बाप से बरकत आती है। चूंकि एक बाप के सारे सवाब किए, अली ने बाप हुए शहर सतुला के वालिद है। आपने लिखा है लैबत का जमाना है, लैबत सोरा के जमाना है, उसमें वक्त के इमाम को आपके वालिद ने खत लिख दिया और खत में लिखा कि मौला अल्लाह से ये दुआ कर दीजिए कि अल्लाह मुझे एक बेटा दे दे। इमाम को खत लिखा, ये भी एक सलीका बता दिया कि अपने इमाम से मांगा जाए तो क्या कहा जाए। कहा हे मेरे मौला आप अल्लाह से दुआ करिए कि अल्लाह मुझे एक औलाद से बेटा दे दे। तो मेरे इमाम ने खत के जवाब में लिखकर भेजा अल्लाह हमने अल्लाह से दुआ कर दी है सयूलत। अजीब बात है, मेरे इमाम ने जो जुमले में लिखा था अल्लाह आपको एक बाबरकत बच्चा अता करेगा। एक सलावत पढ़िए पर महान कैसे बाबरकत, कैसे ऐसी जान मुहतरम। इसीलिए तो मासूम का फरमान है कि जाहिल इंसान जिंदों में ऐसा है जैसे मुर्दा जिंदों में रहा करता है, मगर आलिम इंसान की मिसाल यह है कि मर जाता है मगर उसके किरदार कैरेक्टर और अखलाक उसको जिंदा रखे रहा करते हैं। कैसा किरदार अदा किया है उन्होंने आले मोहम्मद की अहादीस का तहफ्फुज़ करके दुनिया वालों तक उन्होंने आले मोहम्मद को फैलाया, उसे शहरे सदूक कहा जाता है। कितनी बाबरकत जिंदगी है, आज तक जिंदा रखे और जब तक ये दुनिया बाकी रहेगी शहरे सदूक जैसी हस्तियां जिंदा रहेगी। एक सलावत पढ़िए वबनिया हे मेरे अल्लाह
एक चीज चाहिए, मेरे बच्चे मजलिसी को अहले बैत का खातिम बना दो। का मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मेरे बच्चे को खातिम अहले बैत का। तो खुदा की कसम क्या शरफ मिला, और ये किसके बदौलत अल्लामा मजलिसी को ये शरफ मिल गया। इतने कारनामे करती है, उलूम आले मोहम्मद को महफूज कर दिया, दुनिया भरों तक पहुंचा दिया। एक बाप की दुआ थी, एक बेटे के हक में खुदा की कसम, और खूब पता किया अल्लामा मजलिसी ने खातिम अहले बैत किसे कहते। जो उलूम आले मोहम्मद को दुनिया में पहुंचाए ना, उसे खातिम अहले बैत कहा जाता है। जो उलूम आले मोहम्मद को जिंदा करता है, उसे खातिम अहले बैत कहा जाता है। जो उलूम आले मोहम्मद को नशर करने और फैलाने की कोशिश करता है, उसे खातिम अहले बैत कहा जाता है। ये शिया ने हैदर कर्रार जो ये मजलिस का एहतमाम करते हैं, अमरे अहले बैत को जिंदा किया जाता है, इन्हें खातिम अहले बैत कहा जाता है। इसीलिए तो छठे माम ने जब दुआ की, तो मेरे माम ने यही दुआ किया, रहमल्लाहु उमरान अहया उमराना, अल्लाह उन सब पर रहमत नाजिल फरमा जो हमारी बातों को जिंदा किया करते हैं, हमारे पैगाम को पहुंचाया करते हैं। इसीलिए तो मेरे माम ने फख्र करते हुए कहा, शियतना खलकुम मिन फाज़िलिन न देना, हमारे शिया हमारे फाज़िल बने हुए हैं, लिहाजा हमारी खुशियों में खुश होते हैं, हमारे गमों में गम होते। और मेरे माम ने कहा, ए लोगो तुम्हारा काम है हमारे पैगाम को पहुंचा देना। लोग अलिमन्ना हो महासन कलामिना लतकउन्ना, हमारी बातें पहुंचाते जाओ लोगों को, अगर हमारी बातों की अच्छाइयां पता चल जाएंगी तो वो हमारे साथ होते चले जाएंगे। सलावत पढ़िए। जब अपने कमाल को बताया, मेरी माँ फातिमा है,
जब कहा अपने कमाल को बताएगा मेरे बाबा जी ये मुर्दा है, इसीलिए तो मौली ने कर्बला काम कर कह रहा था। ज़ैनब जब बोल रही थी तो ऐसा लग रहा था जैसे अली मुर्तज़ा बोल रहे हैं, ऐसा लग रहा था। एक बेटी अपने बाप के सांचे में ऐसे ढली कि बोली भी तो अली मुर्तज़ा की जबान में बोल रही थी, ज़ैनब को फिक्र बाजार में ना बोल रही थी। उसी का मुहतरम नबी का किरदार बोल रहा था, फातिमा का लहू बोल रहा था, अली की फसा को बलावत बोल रही थी। तो अब मैं कहना चाहूंगा क्या चीजें चंद बातें करके खिदमत को तमाम करूंगा, क्या चीजें जिससे इंसान की दुनिया में बेबरकती आती है, जिंदगी बेबरकत बन जाती है और उससे बरकत ले लेता है अल्लाह। उसमें से चंद बातें एक चीज जिसे आप तो पहली बात ये है कि अगर इंसान की जबान अच्छी ना हो, जबान इतना अहम मसला है, जबान इतना अहम मसला है। अजीत आलिम लुकमान हकीम से पूछा गया कि अदब किससे सीखा, लुकमान हकीम से पूछा गया अदब किससे सीखा, तो आपने इरशाद फरमाया कि बे अदब लोगों से अदब सीखा। अजीब बात है, बे अदब लोगों से अदब सीखा। कहा बे अदब लोगों से, कहा हाँ, जो बातें उनकी पूरी होती थी मैं उससे परहेज करता था, नतीजे में बाअदब बनता गया, नतीजे में बाअदब बनता गया। अल्लाह का ये देखिए, अगर फिक्र सही हो तो ऐसा हो जाता है इंसान। तो अजीजा मतलब जबान का मसला बहुत अहम है, इसीलिए शायद मेरे मौला ने कहा है, बल्कि उलमाए अखलाक कहते हैं कि अगर किसी को पहचानना है तो छेड़ कर दे। किसी को पहचानना, मैं एक मिसाल को और अपनी बात कर सकूंगा। ये बताइए, रमजान का महीना चल रहा है, मैं जग के अंदर पानी ले आऊं और उसे उबेलूं तो क्या जग से चाय पिएगी? चाय नहीं पी सकती। क्यों चीजा ने मतलब? इसलिए कि बर्तन में जो चीज होती है ना, वही उससे निकला करती है, वही उससे निकला करती है। तो दिल हमारा बर्तन है और दिल की बातें हमारी जबान के जरिए से निकलेगी, तो जो चीज दिल में होगी वही जबान से बाहर आएगी। इसीलिए उलमाए अख़लाक़ ने कहा है, अगर किसी को देखना है तो छेद कर देख लो, खुद पता चल जाएगा कैसा है। इसीलिए तो मेरे मौला ने कहा था, तकल्लमू तो अरफो बोलो पहचाने जाओगे, इसलिए कि हर इंसान अपनी जबान तले छुपा हुआ है, अपनी जबान तले। अब उसी तो पहली चीज लिखा है बद जबान होना। अब उसी सारे मुजरम मैं पूछू, मुसलमान किसे कहते हैं? मुसलमान अल्लाह के नबी, मुसलमान किसे कहते हैं? आपको कहीं ना कहीं देखा कि नबी पाक ने यह कहा होगी, मुसलमान उसे कहते हैं जो नमाज पढ़ता हो, रोजा रखता हो, हज करता हो, ज़कात देता हो। एक बात जरूर मिलेगी, कहा मुसलमान उसे कहते हैं, सच्चा मुसलमान उसे कहते हैं जिसकी जबान अच्छी हो और जिसका किरदार और कैरेक्टर अच्छा हो। यानी ना जबान से किसी को नसीहत पहुंचे, न हाथ से मुस्लिम हो, न मुसलम मुस्लिम हो, नही बलिसाब ही। यानी सच्चा मुसलमान न जबान से किसी को तकलीफ पहुंचाता है, न हाथ से किसी को तकलीफ पहुंचाता है। इसका मतलब क्या हुआ जी का नटम? सच्चा मुसलमान लड़ नहीं सकता। एक सलावत पढ़िए पर महान पहली चीज जिससे बरकत जाती है वो जबान का खराब होना। इसी की हदीस है, मन फहशा अला अखीहि मुस्लिम नज़र अल्लाह मिनहु बरकत रिज़्क़। और एक और हदीस से पहले पढ़ूं, अल फहशु व तफाहुशु लैसा मिन अल इस्लाम। जिस इंसान की जबान खराब हो वो सब कुछ हो सकता है, सच्चा मुसलमान नहीं हो सकता। जिसकी जबान खराब हो और कहा वो इंसान लगीम है, लगीम है जो अपने घर में शरीके हयात के साथ अच्छी जबान इख्तियार न करे, तब इंसान कष्ट के अजीजा होता जो अपनी शरीके हयात के साथ अच्छी लगीम इंसान की पहचान है। कहा मुसलमान अच्छा, अगर जबान अच्छी है किसके साथ? किसके साथ? कुरान को कहता है कुलुलिन्ना से सुना, सबसे बोलो तो प्यार से बोलो, का सबसे बोलो प्यार से बोलो। अल्लाह कितना अजीम मरतबा ऐसी साल। सिर्फ यही नहीं हदीस कहती है जिसकी जबान खराब हो ना, वकल्लाहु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 ल्ला
تیسری بات کبھی انسان سوچتا ہے کہ میرا کاروبار خراب ہو گیا، حدیث کہ
خراب ہو جاتا ہے. ایک صلوات پڑھیے اور وہاں اسلام نے بڑی چھوٹی چھوٹی باتوں کی طرف کہا بولو تو بیٹے سے بولتا ہے، ماں باپ سے بولتا ہے، لوگوں سے بولنا ہے، شریک حیات سے بولنا ہے، کہا کی زبان کو اچھا کرو. اس کی زبان اچھی نہ جب کوئی اور نہیں کہا نظر اللہ برکت، اور اس کے اللہ اس کے رزق سے برکت کو نکال دیتا ہے جس کی زبان اچھی ہو. جس کی زبان اچھی نہ ہو عزیزان محترم مر جانا ہے. روزانہ یہ زندگی بھی نہ ملے گی. کس دن کا میرے مولا نے کہا تھا جس کی ابتدا نتیس ہو، جس کی انتہا نتیس ہو اسے انسان کہتے ہیں. جس کی ابتدا نجس انتہا نجس ہو تو نجس چیز کے درمیان کی زندگی ایک انسان پاتا ہے اسے انسان کہتے ہیں. تغرور کس بات کا، تکبر کس بات کا، بولتا ہے تو صحیح نہیں بولتا. میں کہنا چاہوں گا انسان محترم بولنے سے کیا جائے گا. میں نبی پاک کا ایک کردار پڑھوں مگر ہم اپنے نبی کا کلمہ نہیں پڑھتے. خدا کی قسم راستے سے جا رہے تھے راستے سے اور ایک بوڑھی عورت نے نبی کو پکڑ لیا. نبی کو پکڑ کے بات کرنے لگی، دیر تک باتیں کرتی دیر تک. عورتوں کا مزاج ہوتا ہے آپ کو پتا ہے. پیغمبر پاک کی حدیث پڑھوں پیغمبر جلوس سن نہ رہے. ہم سمجھتے کہ دعائے قمیر پڑھنے کا عبادت ہے، زیارت وارثہ پڑھنے کا عبادت ہے، فلاں جگہ چلے جانا عبادت ہے، مگر میرے نبی نے عجیب حدیث ارشاد فرمائی جلوس سن نہ رہے ان دعیا نہیں احب الی من اعتکاف فی مسجد. اپنے بیوی بچے کے ساتھ بیٹھ کر پیار سے باتیں کرنا مسجد نبی میں جا کر اعتکاف کرنے سے زیادہ محبوب ہے. مسجد نبی میں جا کر عزیزان محترم عظیم صحابی بھی اگر زبان اچھی نہیں ہے نبی کی بچے کے ساتھ تو ان کی ماں کو اللہ کے نبی نے روک دیا. جنت کی بشارت نہ تو فشار قبر میں مبتلا ہے. اے اللہ کے نبی کیوں فشار قبر میں مبتلا ہے؟ کہا اس کی زبان اپنی بیوی کے ساتھ اچھی نہیں تھی، کافی بیوی کے ساتھ اچھا نہ تو لہجہ نہیں تھا جو روس مرے. اور اتنے نہیں اتنے ہی نہیں اتنے ہی میرے پیغمبر نے فرمایا ہے اور نورج نے اپنے گھر میں کہا کرو ہم تمہیں چاہتے ہیں. کئی باتیں کہا زبان سے کہا کرو، اظہار محبت کیا کرو اپنی شریک حیات کے ساتھ. اپنی شریک اتنا اہم مرحلہ عزیز آپ محترم اپنے گھر میں اچھا ہو. اور ایک اور بات کہہ دوں میں اپنے بچے سے پوچھوں عزیز آپ محترم ایک سردار پڑھنے کا محمد جو باہر کا اچھا ہو یا گھر کا اچھا ہو. واہ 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 واہ. سب سے اچھا کون، جو خون کا اچھا ہو یا باہر کے پسینے کا اچھا ہو؟ بہت توجہ کریے گا. جس انسان کو اپنے خون سے وفا نہ ہونا وہ باہر کے پسینے سے کبھی وفا نہیں. صرف اسی عمل کو دیکھ کر بہت سارے لوگ مسلمان ہو گئے.
ये हकमत नबी है। का बादशाह किसी का ऐसे जवाब नहीं दे सकता है, वो भी गली और कूचे में एक आम औरत का जवाब नहीं दे सकता। ये नबी का किरदार है, ये नबी का अखलाक होगा कि मौसम। मेरे नबी कहते थे जीजान होता, हम अपने नबी से बढ़ जाए। नबी कहते थे जब तक जिंदा रहूंगा जमीन पर बैठकर खाना खाऊंगा, गुलामों के साथ बैठूंगा, कभी टेक लगाकर खाना न खाऊंगा, बच्चों को मैं खुद सलाम करूंगा, बच्चों को मैं खुद सलाम करूंगा। हम में शिकायतें करते हैं दूसरों से, अब उनका बच्चा चला जाता है सलाम नहीं करता, मगर हमने तो नबी से ये तालीम पाया, वो सलाम करे या करे हमें सलाम करे। एक सलावत पढ़िए, मेरा कुछ कम हो जाएगा, मेरा बेटा है मगर मैं अपने बेटे से सलाम कर लूं। सलाम तो सलामती की दुआ देना है, चाहे वो अपने बच्चे से है, चाहे वो शरीक हयात से, चाहे किसी से। तो अज़ीज़ाने मुहतरम, ज़बान एक बड़ा अहम मरहला है, और वो भी अपने घर के अंदर। नबी ने फरमाया खैरुकुम खैरुकुम लिअहलि वो अना खैरुकुम लिअहलि, तुमने सबसे अच्छा वो है जो अपने घर का अच्छा, सबसे अच्छा वो है जो अपने घर का अच्छा, और मैं अपने घर का सबसे अच्छा हूँ। नबी ने फरमाया मैं अपने घर का सबसे अच्छा हूँ। आइए सीधा मित्र, जबान, जबान कितनी हसीन नेमत है। जबान में कुदरत को नापसंद है सख्ती बयान में, कुदरत को नापसंद है सख्ती बयान में, रखी नहीं है इसलिए हकी जबान। बदलने से लिबास बदल जाएगा, हमेशा वो कहा। लेकिन
اگر کل بیمار ہو جائے تو آج ہم لباس بدل جائے گا نا, ہمیشہ اس نے چائے بنا کے دیا, ہم چائے بنا کے دیا, موسم کے بدلنے سے لباس بدل جاتا ہے. اسے کہتے ہیں مشترکہ زندگی, اسے کہتے ہیں ایک بابرکت زندگی. تیسری بات, بس عزیزان محترم, خیانت سے برکت چلی جاتی ہے چاہے وہ کسی طرح کی خیانت ہو. تیسری بات, روایت کہتی ہے کہ نماز کو ہلکا سمجھے, نہ تو اللہ برکت من عمره ورزقه, خود اللہ جو ہے اس کی عمر سے برکت کو چھین لیتا ہے, رزق سے برکت کو چھین لیتا ہے جو نماز کو ہلکا سمجھے. چوتھی بات, جو لوگ اچھائی کو پھیلانا نہ چاہے, سماج و معاشرے میں برائی کے ختم کرنے کی کوشش نہ کریں, ان سے بھی برکتیں چھین جاتی ہے. پانچویں بات عزیزان محترم, اور یہی سے خدمت کو تمام کر چکے, ایک مرتبہ صلوات پڑھتے رہو. جس کے وجود کی برکت سے پوری کائنات کو رزق ملتا ہے اسے امام کہا جاتا ہے, جس کے وجود کی برکت سے کائنات میں استقرار ہے اسے امام کہا جاتا ہے. جو ہے تو ہماری سانسیں آتی جاتی ہیں, ہماری سانسوں کا آنا جانا اس کے وجود کی دلیل ہے. ایسے امام سے اتفاق رکھا جائے, اسی لیے تو میرے چھٹے امام نے کہا, ہماری مخالفوں سے اگر مناظرہ کرنا تو ایمان زلنا کے ذریعے سے مناظرہ کر دینا. اچھا مولا کہا کیسے, ایمان زلنا کا پیغام یہ ہے کہ ہر سال شب قدر میں ملائکہ اترتے ہیں, تو ہمارے مخالفوں سے پوچھ لینا کس کے پاس اترتے ہیں, کس پر ملائکہ راضی ہوتے ہیں. ارے پیغمبر جب تک زندہ تھے پیغمبر پہ, آج پیغمبر کے بعد کون سی ہستی جس پر ملائکہ کا نزول ہوتا ہے. روایت میں سارے ملائکہ شب قدر میں اترتے ہیں, اور صرف ملائکہ کا نام نہیں, جبرائیل امین نازل ہوتے ہیں. روح الملائکہ تنزل الملائکہ والروح, سارے کے سارے ملائکہ اور جبرائیل امین اترتے ہیں. تو کس کے پاس جاتے ہیں چھٹے امام نے کا, وقت کے امام کے پاس جاتے ہیں. وقت کے امام کے پاس کس لیے؟ کہا فرشتوں کے لیے یہ شرف کی بات ہے کہ انہیں یہ موقع مل جائے کہ امام کے حضور میں جا کر عرض ادب کر سکے, عرض احترام کر سکے, سلام کر سکے, لکھی ہوئی تقدیروں کو پیش کرتے ہیں. بس عزیزان محترم, ایک بابرکت گھرانا, ایک نورانی گھرانا ایک ماں اور باپ سے بنتا ہے. خدا کی قسم, خدا کی قسم, کتنا مقام ہے, چاہے وہ ایک ماں ہو, چاہے وہ ایک شریک حیات ہو, چاہے وہ اولاد ہو, چاہے ایک بیٹی ہو. میں نے تاریخ کربلا میں دیکھا, تاریخ کربلا میں دیکھا کہ میرے امام نے فرمایا, اپنی ہی بیوی بچوں سے محبت یہ بھی عبادت ہے, کیونکہ اللہ نے اس کا حکم دیا ہے. میرے امام نے فرمایا کہ جس گھر سے رباب اور سکینہ نہ ہو مجھے اچھا نہیں لگتا, کاش میری بیٹی سکینہ نہ ہو, جس گھر میں میری بیٹی سکینہ نہ ہو مجھے اچھا نہیں لگتا, جس گھر میں رباب نہ ہو مجھے اچھا نہ لگتا ہو. رباب آپ نے اس گھرانے کی لاج رکھتی کہ خدا کی قسم آپ کی بیٹی سکینہ ہے, اور آپ کے دامن میں پلے ہوئے ششما ہے مجاہد بولی اس طرح کہا جاتا ہے. خدا کی قسم یہ سکینہ اور اسرت کی ماں تھی, مدینے سے کربلا آئی, کربلا سے شام گئی, زندان شام میں موجود تھی اللہ تھا, اور ایک بیٹی اپنے بابا کو روتی تھی, سیدی سے شبت سے پوچھتی تھی میرا بابا کہاں چلا گیا, میرا بابا کہاں چلا گیا اللہ تھا. ارے یہ پرندے شام کو اپنے بچوں کو چلے جاتے ہیں, کیا مجھے اپنے بابا کے پاس جانا نصیب نہ ہوگا. اپنے بابا کو یاد کر کر کے زندان شام میں اس بیٹی نے دم توڑ دیا, اور جب اہل حرم کو رہائی
ظلموا أن ينقلبون إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي بحق الغار وأبيها وبعدها وبنيها وسر المستودع فيها دسم ارتقى باسمك يا الله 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 خدا کے راستے ان اسماء الحسنا کا رمضان مبارک کے آخری لمحات اور انجام کا واسطہ پاک کرتے لگا جن مرحوم کے سارے ثواب کی مرضی سے کی ان کے گناہان سمیرا اور کہیدہ کی مغفرت فرما ان کے درجات کو بلند سے بلند در فرما میرے چھٹے امام نے فرمایا ہے جو اس رمضان میں نہ معاف کیا گیا وہ آئندہ سال تک اللہ کی مغفرت سے محروم رہ جائے گا کہ میرے اللہ تم نے اپنے دسترخوان مغفرت پر ہمیں دعوت دی اور کوئی بھی مہمان نواز ایسا نہیں کرتا بلانے کے بعد اسے کھانے کا اہتمام نہ کرے بات کا پڑھ دے گا ہم سب کی مغفرت فرما ماں کو ہمارے چھوٹے بڑے گناہوں کی مغفرت فرما ہمارے تمام حاجات شریعہ کو پورا فرما دے ماں کو ان مقدس دنوں میں جو صلحاء انبیاء صدیقین اپنے خاص بندوں کو عطا فرمائے کا پاٹ کا پڑھ دے گا رمضان مبارک کی حرمت کا واسطہ انہی سب نے ہمیں بھی کرام صاحب ماں کو تجھے واسطہ ہے حکومت راج حکومت کا ان رمضان مبارک ہماری کو قابل کر فرما ہم میں سے ان کے والدین کا سایہ ہمارے سروں سے اٹھ چکا ہے پاٹ کا پڑھ دے گا ان کے گناہان صغیرہ و کبیرہ کی مغفرت فرما دے گا ماں کو حرمت رمضان کا واسطہ پاک پر پڑھ دے گا ان کی خطاؤں کو درگزر فرما دے گا محمود ان کو جوار رحمت کی جگہ عنایت فرما اور ان کے درجات کو بلند سے بلند در فرما ہم اس دن کے والدین کا سایہ ہمارے سروں کے باقی ہے صحت و سلامتی کے ساتھ ملے ان میں محمد فرما دے پاک پر پڑھ دے گا جن جن لوگوں کا ہماری گردنوں کے وقت ہمارے اساتذہ استاد بزرگ آرام جو دنیا سے چلے گئے پاک پر پڑھ دے گا ان کے گناہان صغیرہ و کبیرہ کی مغفرت فرما ہم نے جو کہ اولاد ہم نے صاحب اولاد بنا دے ہم نے جو مکر کیا ہم نے قبض عطا فرما ہم نے واسطہ ہے ہم آل محمد کا پرچم اسلام کو سر بلند فرمائے پرچم قرآن پاک کو سر نکو فرما علماء کرام دراج احترام کا سایہ ہمارے سروں کے باقی رکھا ہے ماں کو تجھے واسطہ ہے محمد اقبال محمد کا وقت کے امام کو ہم سے راستہ خوشنود فرما ان کے ظہور میں تعجیل